बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज मैं सारे आलम इस्लाम के मुहिब्बान अहले बैत को मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ कि आज वो मुबारक दिन है जिस दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महबूब तरीन हस्ती आपके जिगर गोशा सैयदना इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत बासादत हुई थी। इमाम शुहदा शहीद करबला सैयदुस्साबिरीन राकिब दोश मुस्तफ़ा अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिगर का टुकड़ा और जिनकी हर निस्बत बुलंद और जिनका हर वस्फ़ आला और हर अदा जो थी वो जमील थी। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इनको शबीह मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जो सहाबा किराम थे वो कहते थे और उम्मत भी आज। सैयदना इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जब इस दुनिया में कदम रखा तो मामला क्या था, वो किस तरह था। किसी ने कहा था कि उन्हीं की कहानी ज़माना कहेगा, बस अब हश्र तक नाम उनका रहेगा और करेंगे ये दुनिया के दिल पर हुकूमत। हुसैन आ रहे हैं, हुसैन आ रहे हैं। और न हो किस तरह शोर सल्ले अला का, हर एक समत होता है गुल मरहबा का। न क्यों करो महफिल में अब जोश मिदत, हुसैन आ रहे हैं, हुसैन आ रहे हैं। तो सैयदना इमाम अली मकाम जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जब इस दुनिया में आपने आकर आँख खोली तो पहले जो चेहरा उनकी नज़र में आया वो चेहरा वद्दुहा था। मन रानी का मुद्दा जो चेहरा था उसकी पहले उन्होंने ज़ियारत की और हुज़ूर सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुसर्रत खुशी शादमानी फ़रत का आप अंदाज़ा लगाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके कान में आज़ान दी। ये क्या आवाज़ थी, अहले मोहब्बत इसका अंदाज़ा कर सकते हैं। ये वो थी जिस पे लहन दाऊदी भी कुर्बान है, ये वो हुस्न था जिस पे हुस्न यूसुफ भी कुर्बान है। तो सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको गोद में उठाया, इनके कान में अज़ान दी और उसके बाद अपनी ज़ुबान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थी वो इनके लबहाए मुबारक में दाखिल कर दी, आपके मुंह में रख दी। और इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो लुआब दहन था वो बतौर घुट्टी के लिया। एक बात ज़हन में रखें, रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लुआब दहन जिसको नसीब हो जाए और फिर मोहब्बत के साथ, फिर उस उल्फत के साथ, उस चाहत के साथ जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ुबान पाक जो थी वो रख दी। ये ज़ुबान कौन है? वो ज़ुबान जिसको सब कुन की कुंजी कहें, ये वो ज़ुबान पाक थी। ये वो ज़ुबान पाक थी जिसके बारे में अल्लाह ने फरमाया कि मेरे महबूब आप नहीं फरमाते, ये अल्लाह आपकी ज़ुबान से बोलता है। तो गोया वो वही के अलावा कोई ज़ुबान जो है जिससे कभी कोई कलमा नहीं निकला, उस ज़ुबान पाक से वो लुआब दहन जो था वो सैयदना इमाम अली मकाम के जब जिसमें अतर और आपके गले मुबारक के अंदर जब चला गया तो दुनिया के सारे उलूम, दुनिया के कुलज़म जो थे वो सारे भी और ख़साइस से जो नबुव्वत थे वो ख़साइस वो सारे जो थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो ख़साइस और शबी जो थी वो हुस्न जो था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो भी उनके जो था जिसते अतर पे चला गया। आपको मालूम है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे इनको सूंघते थे और जब आप उठाते थे तो फरमाते थे ये मेरे शहज़ादे जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं हसन हुसैन। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनसे मोहब्बत का ये आलम था कि एक मरतबा एक सहाबी फरमाते हैं कि मैंने देखा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी ज़ुबान पाक को इस तरह चूस रहे थे जैसे खजूर को कोई मुंह में लेकर चूसता है। और एक मरतबा ये आलम था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों शहज़ादों को कंधे पे उठाया हुआ था, कभी एक तरफ के शहज़ादे को चूमते कभी दूसरे को। एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दोनों को कंधों पे उठाया हुआ था। एक सहाबी आए, उन्होंने कहा कि इनकी खुशबख्ती पे नाज है, कैसे खुशबख्त है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधों पे दोनों सवार हैं। आपने इरशाद फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि तुम दोनों का ऊँट बड़ा बेहतरीन है। इन दोनों को मुखातिब करके शहज़ादों को, तुम दोनों का ऊँट बड़ा बेहतरीन है और तुम बेहतरीन सवार हो। इनका मकाम जो है ये सहाबा इकराम को पता था। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला जब इमाम हुसैन को देखते तो अपनी जो थी अपनी जो उनकी पगड़ी मुबारक थी उसको उतारते और उससे सैयदना इमाम अली मकाम के जो कदमैन पाक थे उनको साफ़ किया करते थे। तो सैयदना इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम एक मरतबा बचपन में ज़रा कोई रो रहे थे
تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گئے اور جا کے آپ نے سیدہ فاطمہ سے کہا بیٹی تمہیں پتہ ہے کہ میں پریشان ہو جاتا ہوں، حسین کے لیے میں پریشان ہو جاتا ہوں، اس کا رونا مجھ سے دیکھا نہیں جاتا۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت تھی، اور صرف پھر ان کو دیکھنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر روز جو کاشانہ فاطمہ سیدہ سلام اللہ علیہ کے جاتے تھے، اور جب یہ مسجد نبوی میں آتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو جو تھے اپنی گود میں بٹھاتے، ان کو پیار کرتے، اور پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں جاتے تھے تو آپ کو معلوم ہے کہ شہزادے جو تھے وہ آپ کی پشت مبارک پہ سوار، دوش مصطفیٰ پہ سوار ہو جاتے، جن کی خاطر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سجدوں کو طویل کر دیتے۔ آج میں نے بہت سی ان کی عظمتیں، خوبیاں، ان کی رفتیں، جبرائیل جو ہیں جن کے آ کے وہ پنکھا جو جلاتے ہوں، جن کے ان کی شان پاک ہم تو بیان نہیں کر سکتے، جبریل کیا ہمارے پاس زبان ہو تو پھر ہم بیان کر سکتے ہیں، لیکن آپ سیدنا امام عالی مقام کی جو خصائل تھے میں بہت جلدی سے بہت مختصر آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ کون سی خوبیاں ان میں نظر آتی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس لعاب دہن کی برکت سے، اور وہ خون مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو ان کی رگوں میں دوڑتا تھا کہ حسن پیغمبر بھی تھا، خوشبو پیغمبر بھی تھی، نور پیغمبر بھی تھا، اور جود پیغمبر بھی ان میں تھا، حیاء پیغمبر بھی تھا، شجاعت پیغمبر بھی تھا، قیادت پیغمبر بھی تھا، حلم پیغمبر بھی تھا، رحمت پیغمبر تھا، مسکراہٹ پیغمبر تھی، شرافت پیغمبر تھی، قناعت پیغمبر تھی، اطاعت پیغمبر تھی، عبادت پیغمبر تھی، محاسن پیغمبر تھے، محامد پیغمبر تھے، مکارم پیغمبر تھے، اخلاق پیغمبر تھے، زہد پیغمبر تھا، تواضع پیغمبر تھا، اثار پیغمبر تھا، نصب پیغمبر تھا، فصاحت پیغمبر تھا، عزم پیغمبر تھا، جہد پیغمبر تھا، نشان پیغمبر تھا، ایمان پیغمبر تھا، حب پیغمبر تھا، دعائے پیغمبر تھا، دعوت پیغمبر تھا، اسوہ پیغمبر تھا، قوت پیغمبر تھا، توکل پیغمبر تھا، بشارت پیغمبر تھا، انوار پیغمبر تھا، برکات پیغمبر تھا، استغناء پیغمبر نصیب تھا، وقار پیغمبر نصیب تھا، وصیت پیغمبر جو تھی نصیب تھی، نصیحت پیغمبر نصیب تھی، خشیت پیغمبر تھا، شوق پیغمبر تھا، آثار پیغمبر تھے، جہاد پیغمبر تھا، صداقت پیغمبر تھا، لطافت پیغمبر تھا، جرت پیغمبر تھا، ورع پیغمبر تھا، تلاوت پیغمبر تھا، خیرات پیغمبر تھا، عدالت پیغمبر حاصل تھی، اور فراست پیغمبر حاصل تھی۔ میں سوچ رہا ہوں کہ شکار ماہ کے تسخیر آپ کروں، میں کس کو ترک کروں، کس کا انتخاب کروں، ان کی کون کون سی صفات اور اوصاف جمیلہ کا ذکر پاک کروں۔ تو میرے ساتھ مل کے دعا کیجئے کہ اللہ کریم ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود وفاداری نصیب فرمائے۔ نعرہ میرے ساتھ مل کے لگائیے، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔